वेलकम बैक टू राइजिंग पाकिस्तान। एक बार फिर हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। जिस तरह आप जानते हैं कि आज इंटरनेशनल डे जो है वो सेलिब्रेट किया जा रहा है पीपल विद डिसेबिलिटी, और हम अपने प्रोग्राम में आज यही कह रहे हैं कि डिसेबिलिटी तो है, लेकिन अगर इसे हम ये कहें कि डिफरेंटली एबल तो ये ज़्यादा बेहतर रहेगा, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है और हम अपने इर्द गिर्द ऐसे लोगों को देखते हैं कि जो किसी एक चीज़ की कमी का शिकार होने के बावजूद बहुत सी ऐसी चीज़ें कर लेते हैं जो शायद फिज़िकली या मेंटली बहुत एक्टिव लोग नहीं कर सकते। आज हमारे साथ हमारे मेहमान मौजूद हैं आतिफ शेख। उनसे हम जानेंगे, क्योंकि वो एक्टिविस्ट हैं, राइट्स पर काम करते हैं, जो लोग डिफरेंटली एबल हैं उस हवाले से उनसे सवाल करेंगे कि किस तरह से वो इतने मोटिवेटेड हैं, सोसाइटी किस तरह से उनके साथ मिलकर साथ देती है, उनकी फैमिली ने किस तरह उनका साथ दिया। क्यों तौसीक? Absolutely. Atif, good morning. Assalamu alaikum. वालेकुम अस्सलाम, thank you very much. Welcome to Rising Pakistan. और आतिफ, आपको याद होगा मेरी आपकी मुलाकात सबसे पहले इसी स्टूडियो में इसी शो में हुई थी आज से 15 साल पहले। बिल्कुल, मुझे अच्छी तरह याद है। आई एम रियली हैप्पी कि 15 साल बाद दोबारा हो रही है। नहीं, 15 साल बाद दोबारा नहीं हो रही, बीच में कई दफा हुई है, लेकिन दिस ब्रिंग्स मी टू दिस फर्स्ट क्वेश्चन आतिफ के 15 साल पहले जब आपने डिफरेंटली एबल लोगों या पर्सन्स विद डिसेबिलिटीज का पाकिस्तान के मसाइल सामने रखे थे, आज जब आप बैठे हैं उसी दिन पे आफ्टर 15 इयर्स कोई बेहतरी आई? जी तौसीक साहब, पहली बात तो ये कि थैंक यू वेरी मच फॉर गिविंग मी दिस अपॉर्चुनिटी कि मैं वो आवाज़ जो पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ की है वो आपके मीडिया के थ्रू एक चैनल के थ्रू लोगों तक पहुंचा सकूं। 15 साल पहले पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ या माजूर अफराद जिनको हम कहेंगे, उनकी एक जो मूवमेंट थी उसकी डायरेक्शन डिफरेंट थी। अच्छा। उस वक्त चैरिटी मॉडल या मेडिकल मॉडल वर वेरी कॉमन। लोग इस चीज़ के पीछे भाग रहे थे कि इलाज हो जाए, ठीक हो जाए तो फिर मुआशरे का हिस्सा बनेंगे, उसके बगैर कुछ नहीं कर सकते। चैरिटी मिल जाए, कोई ज़कात मिल जाए या कोई मदद कर दें तो फिर बात बनेगी, और बस इससे ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं। व्हील चेयर की डोनेशन मिल जाए। डिसेबिलिटी राइट्स मूवमेंट जो पूरी दुनिया में चल रही है, जो लोग, पाकिस्तान भी जिसका हिस्सा है, गुज़श्ता 10 से 15 सालों में बहुत बड़ा शिफ्ट आया है उसके अंदर। अच्छा। हम चैरिटी और मेडिकल मॉडल के से शिफ्ट होकर सोशल और राइट्स बेस्ड अप्रोचेस की तरफ जा रहे हैं। पहले इनको स्पेशल पर्सन कहा जाता था, डिफरेंटली एबल्ड या कुछ ऐसे खूबसूरत अल्फाजों से नवाजा जाता था या बेचारे कह देते थे। अब राइट्स बेस्ड मॉडल है, यानी पर्सन्स विद डिसेबिलिटी, पर्सन फर्स्ट अप्रोच, पहले पर्सन फिर उसकी डिसेबिलिटी। ये तो सबसे बड़ा एक शिफ्ट है कि पर्सन विद डिसेबिलिटी दे हैव बीन रिकॉग्नाइज्ड एज पर्सन। वो कोई स्पेशल कमोडिटी नहीं है कि उनको डिफरेंटली एबल या स्पेशल के साइड पे कर दिया जाए। नंबर 1। नंबर 2 जो चेंज आई है, अब लोग डिसेबिलिटी को इन्वायरमेंट के अंदर देखते हैं। यानी अगर एक शख्स की कोई इम्पेयरमेंट है, कोई माजूरी है, तो वो माजूरी कब नज़र आती है? जब वो घर से निकलता है, उसे पता चलता है मेरे पास व्हील चेयर नहीं है, मैं माजूर हूँ। मेरे पास अगर व्हील चेयर है, बाहर निकलने का रास्ता एक्सेसिबल नहीं है, तो मैं माजूर हूँ। एक आदमी जब हॉस्पिटल या कोर्ट में जाता है जो डेफ है, जब उसे पता चलता है यहाँ साइन लैंग्वेज इंटरप्रेटर नहीं है, तो मैं माजूर हूँ। यानी कि इम्पेयरमेंट इंटरेक्टिव विद एनवायरनमेंट, डिसेबिलिटी इन्वायरमेंट के अंदर है। मैं एक छोटी सी मिसाल दूंगा। बड़ी ज़बरदस्त बात जी। अगर हम कहीं फर्स्ट फ्लोर पे हमें जाना पड़ जाए, तो सीढ़ियाँ भी ना हो, तो हम नहीं पहुंच सकते, तो मैं भी डिसेबल हो गया। हमें अपने अपने घरों से यहाँ आने के लिए किसी न किसी गाड़ी पे आना पड़ा। हम पैदल नहीं आ सकते, चाहे जितना भी तेज भाग सकते हो, तो हम डिसेबल्ड बनेंगे कि गाड़ी नहीं है। तो डिसेबिलिटी इज इन द एनवायरनमेंट, दैट्स अ बिग शिफ्ट। दूसरी तब्दीली, जो दूसरी चेंज इस पूरे इस डेढ़ डेकेड में जो मैंने देखी है, जो हम आज सेलिब्रेट करेंगे, उस वक्त पाकिस्तान में माजूर अफराद के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कोई कानून नहीं था। अब हर सूबे में, इस्लामाबाद में, हर जगह हमारे राइट्स बेस्ड लेजिस्लेशन मौजूद हैं। पाकिस्तान ने 2011 में यूएन कन्वेंशन ऑन द राइट्स ऑफ पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ को रेटिफाई किया था। उस कन्वेंशन को रेटिफाई करने का मतलब है कि हम अपने मौजूदा कवानीन को डिसेबिलिटी इंक्लूसिव बनाएं या ऐसे कानून वज़ा करें जो एंटी डिस्क्रिमिनेटरी हों, जो डिसेबल पर्सन के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ फराहम करें। ये कौन से किस साल की बात है? 2011 यानी 10 साल गुजर गए। अब पाकिस्तान में वो कवानीन बन चुके हैं। फ़ायदा होता है इस तरह के कवानीन? देखिए, मैं इसकी एक और फिर मिसाल छोटी सी दूंगा। अमेरिका में अमेरिकन डिसेबिलिटी एक्ट बनने में 35 साल लगे, 25 साल, और उसकी इम्प्लीमेंटेशन में आगे 20 साल और, क्योंकि लॉज बन जाते हैं
لاس کو انڈرسٹینڈ کرنا, ان کے رولز آف بزنس بننے میں, اور ان کی ساتھ پینالٹیز اور ریوارڈس کو اٹیچ کرنے میں, ان کے کیسز بننے میں, ان کو امپلیمنٹ ہونے میں بہت ٹائم لگتا ہے. ایک میں جب پڑھنے جاپان گیا 2002 میں, تو وہاں پہ میں نے دیکھا کہ ابھی پوری دنیا میں ایسے ہی ہے کہ پلیٹ فارم اور ٹرینیں سب برابر ہوتے ہیں, ہر جگہ ریمپس ہوتے ہیں. اس وقت میں نے پوچھا کہ یہ ہمارے ملک میں تو ریل کا پلیٹ فارم یہاں ہوتا ہے اور ٹرین اتنی اونچی ہوتی ہے, بہت مشکل سے ہم چڑھتے ہیں, تو یہ آپ لوگوں نے یہ کیسے کیا؟ تو انہوں نے بتایا کہ ڈسیبل پرسن جب ویل چیئر پہ نکلے, انہوں نے بات اپنی آواز پہنچانے کی کوشش کی. اتھارٹیز نے پوچھا یہ چاہتے کیا, ہم ان کو اٹھا کے بٹھانے کو تیار ہیں, لیکن یہ 500 لوگ کیوں آ گئے؟ تو انہوں نے کہا کہ ہم کچھ نہیں چاہتے, بس آپ ہمیں نہ اٹھا کے بٹھائیں, آپ یہ پلیٹ فارم اونچا کر دیں تاکہ ہم خود ٹرین میں سفر کر کے کالجز, اسکول اور دفتروں, یعنی پلیٹ فارم اور ٹرین آ کے جب رکے تو وہ بالکل پلیٹ فارم کے ساتھ رکے. بظاہر یہ بڑی معمولی سی بات ہے, لیکن اس پلیٹ فارم کے 1.5 فٹ کے فاصلے کو یہاں لانے میں 22 سال لگے جاپان جیسے ملک میں. یہ پوری ایک موومنٹ ہے جس کو سمجھنے کے لیے ڈیکیڈ سے. پاکستان الحمدللہ بہت اچھی اسٹیج پہ آ چکا ہے جہاں پہ ہم ان چیزوں کو ایکسیپٹ کرنے جا رہے ہیں کہ ڈائیورسٹی کو ایکسیپٹ کریں. تمام انسان, ہمارے مذہب نے ہمیں بتایا کہ تمام انسان برابر ہیں, لیکن ہر ایک کے فنگر پرنٹس بھی مختلف ہیں. ساتھ یہ بھی ہے کہ ڈائیورسٹی ہر انسان کے اندر ہے, ہر انسان برابر ہے پر مختلف خصوصیات کا مالک ہے. عاطف, آپ اپنے سر تھوڑی پرسنل ہمیں چیلنج زندگی کا بتائیں. آپ کس طرح کی ڈسیبلٹی کا شکار پیدائشی طور پر تھے یا بعد میں ہوئے, اور وہ اس چیلنج کو کیسے اوور کم کیا ایموشنلی؟ بالکل, دیکھیے اب آئی ایم 45 ایئرز اولڈ, تو میری ڈسیبلٹی جب میں پیدا ہوا تو آئی واز بورن ود اے ڈسیبلٹی, اور اس وقت یہ انڈرسٹینڈنگ اتنی کامن نہیں تھی. لیکن میرے پیرنٹس نے ٹائملی اس کو ریہیبلیٹیٹ کرنے کی کوششیں کی. اسلام آباد میں تھے, میرے والد سرکار گورنمنٹ امپلائی تھے, تو انہیں آئیڈیا تھا کہ گورنمنٹ ہاسپٹلس میں کون سے ڈاکٹر کہاں ہیں, تو انہوں نے ٹائملی ایفرٹ کی. لیکن جب اسکول جانے کا ٹائم آیا تب پتہ چلا کہ اٹس امپاسبل. اسکول جانا, وہاں کے بچے ایکسیپٹ کریں, ٹیچر ایکسیپٹ کریں, وہاں کا انوائرمنٹ ایکسیسیبل نہیں ہے. میری ڈسیبلٹی ایک طرح سے ڈیفارمڈ لمبس تھے, یعنی ہاتھ اور پاؤں مڑے ہوئے ہوتے ہیں, تو اس کے ساتھ چلنا بھی مشکل ہوتا ہے. اور بظاہر لوگ ایک سوال لازمی کرتے ہیں کہ آپ کو کیا ہوا ہے. اٹس اے ویری کامن کوسچن. یہ سب سے بڑا چیلنج ہے پرسن ود ڈسیبلٹیز کا پاکستان میں, کہ ہم اس کو ایکسیپٹ نہیں کرتے. ہم فوراً پوچھتے ہیں آپ کو کیا ہوا ہے, اور پھر آگے ہم مشورے دینا شروع کر دیتے ہیں. علاج کروایا, فلاں جگہ چیک کیا, فلاں ڈاکٹر سے ملے. تو یہ ایک سب سے وی کال اٹ سوشل بیریئر, سوشل اینڈ ایٹیٹیوڈنل بیریئر. یہ بیریئر بریک کرنے کے بعد آپ کے انوائرمنٹل بیریئرز آتے ہیں, پھر آپ کی کمیونیکیشن بیریئرز آتے ہیں جو ڈیف اور بلائنڈ لوگوں کو فیس کرنے پڑتے ہیں. پھر اس کے بعد جو ہیں وہ پالیسی بیریئرز ہیں. لا نہیں ہے جو اس بلڈنگ کو کہے کہ دے شوڈ بی فلی انکلوسیو, جو اس اسکول کو کہے کہ ہر بچے کو آپ انرول کریں. پہلے ایٹیٹیوڈ, پھر انوائرمنٹ, پھر کمیونیکیشن, اور پھر پالیسی بیریئرز. اب یہ 4 بیریئرز ہیں جو 4 ڈسیبلٹیز ہیں جن کو ہم ریموو کر سکتے ہیں اور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ابھی ہم نے ریسنٹلی حکومت پاکستان نیشنل اسمبلی کے ساتھ ایک MOU سائن کیا, جس میں پہلی دفعہ پاکستان کی ہسٹری میں پارلیمنٹری کمیٹی بنائی گئی ہے ڈسیبلٹی پہ. ہم اس کمیٹی کے ساتھ مل کے پرسن ود ڈسیبلٹیز کام کر رہے ہوں گے, اسٹیپ کام کر رہا ہوگا کہ جو پالیسی ایریاز ہیں, جو بھی, چاہے وہ ڈیزاسٹر رسک ریڈکشن ہے, چاہے وہ ICT ہے, کمیونیکیشن, ان کے اندر ڈسیبلٹی انکلوژن کیسے کی جا سکتی. تو یہ ایک بہت بڑا شفٹ ہے. ریبیکا, ایک میرا خیال ہے بریک کی طرف چلتے ہیں. اور ویسے تو عاطف اتنا اچھا بولتے ہیں اور اتنا کنونسنگ بولتے ہیں کہ میرا تو دل کر رہا ہے بس یہ بولتے چلے جائیں اور ہم سنتے چلے جائیں. اٹ از سچ اے پلیزر ٹو لسن ٹو یو. اتنا زبردست آپ نے پورا ایک ویژن دے دیتے ہیں آپ اپنی گفتگو میں. آئی ریئلی لائک ٹاکنگ ٹو یو. لیکن ہم ایک چھوٹا سا بریکس بھی ہماری ریالٹیز ہیں, آپ کو پتہ ہے, بالکل اس ریالٹی کے اندر زندہ رہنا. ساتھی چھوٹا سا بریک رائزنگ پاکستان میں, اور بریک سے واپس آتے ہیں تو شیخ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. گپ شپ جاری رہے گی. ویلکم بیک ٹو رائزنگ پاکستان. آج پوری دنیا میں معذور افراد کا عالمی دن منایا جا رہا ہے, اور اسی
मुनासिबत से आतिफ शेख साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि माजूर अफराद के हुकूक़ के लिए, उनके राइट्स के लिए काम करते हैं, एक एक्टिविस्ट हैं। और अब आज के दिन की मुनासिबत से एक बहुत अच्छा ओवरव्यू हमारे सामने रख रहे हैं कि इस वक्त पाकिस्तान कहाँ खड़ा है और फ्यूचर में किस जानिब हमें जाना है। जिस तरह तौसीक अभी आपने बात की है फ्यूचर में किस तरफ जाना है, आतिफ मैं आपसे जानना चाहूँगी कि जब हम माजूर अफराद के हवाले से बात करते हैं, हमें पता है कि शहर में जो है वो किस तरह से अवेयरनेस लोगों में आ रही है और लोग अपने हकूक़ के बारे में जानते हैं, लेकिन देही इलाकों में भी क्या ये अवेयरनेस है? क्या अगर हम बात करें माजूर अफराद उसी तरह से समझते हैं कि उनके क्या राइट्स हैं, किस तरह से उनकी इम्प्लीमेंटेशंस होनी चाहिए, वो किस तरह से आप देखते हैं? देखिए, पाकिस्तान उन मुल्कों में शामिल है, उन ममालिक में शामिल है जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं, जहाँ पर अभी पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ के लिए तमाम सहूलियात मैसर नहीं हैं, उनकी सोशल प्रोटेक्शन फुली कवर्ड नहीं है, उनके लिए एक्सेसिबल इन्वायरमेंट और एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ जैसे होनी चाहिए वैसे अभी मौजूद नहीं है। अलबत्ता शहरों में ये सूरत हाल बेहतर होती जा रही है, क्योंकि वहाँ थोड़ी अवेयरनेस है अपने राइट्स के बारे में, तो पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ को स्ट्रगल कर रहे हैं। और ये सिचुएशन देही इलाकों में जब हम जाएं तो ज़रा बुरे हालात हैं, क्योंकि पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ को बेसिकली अपने राइट्स का भी नहीं पता, और हमारी जो फैसिलिटीज़ हैं वो रूरल एरियाज़ तक बहुत देर से पहुंचती हैं। जैसे कि मैंने बताया कि हम लेजिस्लेशन अचीव कर चुके हैं कि पाकिस्तान, लेकिन लेजिस्लेशन की इम्प्लीमेंटेशन और उसके असरात देही इलाकों तक पहुंचने में कुछ वक्त लगेगा। अभी मैं एक छोटी सी मिसाल दूंगा कि बहुत सारी NGOs और गवर्नमेंट मिलकर देही इलाकों में काम करें। हमने सिंध के एक इलाके में एक ऐसा स्टेट ऑफ द आर्ट इंक्लूसिव एजुकेशन सेंटर बनाया है, जिसमें तमाम डिसेबिलिटीज़ के बच्चे और विदाउट डिसेबिलिटी एक कॉम्प्लेक्स के अंदर पढ़ रहे हैं, और उसमें वो दुनिया की बेस्ट फैसिलिटीज़ हैं जो पाकिस्तान के शहरों में भी नहीं है, वो वहाँ दी गई हैं। एक पेट्रोलियम कंपनी के साथ मिलकर ये स्कूल स्टैब्लिश हुए 3 साल पहले, और अब इसमें 200 के करीब बच्चे विद डिफरेंट डिसेबिलिटीज़ वहाँ रिहेबिलिटेशन सर्विसेज भी ले रहे हैं, पढ़ भी रहे हैं, और वो सारी इंटरनेशनल टेक्नोलॉजी उसके अंदर मौजूद है जो कहीं और आपको भी शहरों में भी नज़र नहीं आएगी। अच्छा आतिफ, क्योंकि हमारा जो शो है राइजिंग पाकिस्तान, वो पाकिस्तान के देही इलाकों में भी गिलगित बल्तिस्तान से लेकर गवादर तक देखा जाता है, तो ज़रा अब इस वक्त हमारे बहुत से ऐसे दोस्त जो किसी न किसी जिस्मानी माजूरी का शिकार हैं वो भी देख रहे हैं, उनके पेरेंट्स भी देख रहे हैं, उनके बहन भाई फुप्पो चचा ताया भी देख रहे हैं, महल्ले वाले देख रहे हैं, रिश्तेदार देख रहे हैं। हमें 2 3 4 पॉइंट्स जरा एक ओवरव्यू दे दें कि घर में अगर ऐसा कोई फ़र्द मौजूद हो तो हमारा बिहेवियर, हमारा रवैया, या बेसिक ऐसी घर के लेवल पे 3 4 चीज़ें हमें क्या करनी चाहिए कि वो एक डिसेबिलिटी से एबिलिटी की फील के अंदर आए। अब मुझे बड़ी खुशी होगी कि अगर ये मैसेज लोगों तक आपके तवज्जुह से पहुँचे। सबसे पहली बात तो ये कि जब हम डिसेबिलिटी को बीमारी से हटाएंगे, यानी डिसेबिलिटी इज़ नॉट अ डिजीज़, पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ आर नॉट पेशेंट्स, वो मरीज़ नहीं है, हम ये सोचें। ये एक अंदाज़े ज़िंदगी है, मुनफरिद अंदाज़े ज़िंदगी। जैसे कोई तेज़ चल सकता है, कोई आस्ता चल सकता है, कोई दरख्त पे चढ़ सकता है, कोई नहीं चढ़ सकता। तो ये डिफरेंट एबिलिटीज़ हैं, डिफरेंट डाइवर्सिटी है, हमें डाइवर्सिटी को एक्सेप्ट करना होगा। अनफॉर्चुनेटली हमारे माशरे में तो हम रंग काला है जी, गोरा है, लंबा है, छोटा है, इन्हीं चक्रों में पड़े हुए हैं। हम डिसेबिलिटी को तो बहुत बड़ी बात है, हम तो हाइट और कलर के ऊपर ही बहस में लगे रहते हैं। तो जब हम हर रंग, हर तरह के अंदाज़े ज़िंदगी को एक्सेप्ट करना सीखेंगे तो हमें डिसेबल पर्सन अपने माशरे, अपनी फैमिली का हिस्सा नज़र आएंगे। पहली बात तो ये। बिल्कुल ठीक। दूसरी, इसकी मैं छोटी सी मिसाल देना चाहूँगा, वो मैंने शुरू में बात की कि डिसेबिलिटी को आप एक सोशल इशू समझें कि अगर इन्वायरमेंट इनेबलिंग नहीं है तो कोई भी डिसेबल्ड हो सकता है। लाइट्स ऑफ कर दें तो मैं अखबार नहीं पढ़ सकता, आप भी नहीं पढ़ सकते। साइन लैंग्वेज हो तो यहाँ पे डेफ बंदा भी हमारे साथ वही बातें हमारा प्रोग्राम सुन सकता है जो बाकी सब सुन रहे हैं। तो इनेबलिंग इन्वायरमेंट क्रिएट करें, डिसेबिलिटी को इन्वायरमेंट के अंदर देखें। मैं एक एग्ज़ाम्पल अक्सर बातों में दिया करता हूँ, और वो मैं यहाँ भी कोट करना चाहूँगा कि जब कोई आर्टिस्ट एक पेंटिंग बनाता है तो उसका मकसद होता है कि उस पेंटिंग की तारीफ़ की जाए, उसको अप्रिशिएट किया जाए, एडमायर किया जाए। और वो जब बहुत ज़्यादा एडमायर हो जाती है उसकी पेंटिंग, तो वो दोबारा वैसी पेंटिंग नहीं बनाता बल्कि एक मुनफरिद शाहकार बनाता है। बिल्कुल। अल्लाह ताला के 99 नामों में से एक नाम है अल-मुसव्विर, और हम सब इंसान उसका शाहकार है। तो क्या वो मुसव्विर अपने शाहकार में कोई कमी छोड़ सकता है? नहीं, हमारे उसके शाहकार मुकम्मल है।
ہماری بنائے ہوئے شاہکار یہ بلڈنگز، گاڑیاں، لینگویجز، ان میں کمی ہے. ہم ان کو امپروو کر سکتے ہیں. ہم بہتر چیزیں کریٹ کر سکتے ہیں جو سب کے لیے ہوں، جو انکلوسیو ہوں. جس طرح ہم نے ایک شکل بنا لی ہے کہ انسان ہاتھ ایسے ہوں گے، پیر ایسے ہوں گے، بال ایسے ہوں گے تو ہی وہ مکمل انسان ہے. تو آئی تھنک یہ بات بہت اسٹینڈرڈ ہم نے خود خود بنائے. عاطف، جو بچے بچیاں اس وقت ینگ، ان کو آپ کیا میسج دیں گے؟ وہ اپنا دیکھیں، آپ جیسے موٹیویٹڈ لوگ بھی ہیں، بہت ہیں، لیکن لیٹس بی ویری آنیسٹ، انسان ڈپریس ہو جاتا ہے. بالکل اس ریالٹی کو آپ نہیں کر سکتے. مجھے رومیٹک آرتھرائٹس ہے پچھلے 5 سال سے، اور میری ایک ٹانگ میرے پاؤں کے اندر بہت شدید مسئلہ ہے. آپ یقین کیجئے عاطف اور ربیکا، میں کبھی کبھی سیڑھیاں چلتے اترتے میں کہتا ہوں کہ یہ کیا چیلنج میرے ساتھ آ گیا. حالانکہ وہ چھوٹا سا مسئلہ ہے، کوئی بڑی ڈسیبلٹی نہیں ہے. تو ایک ڈسیبلٹی ڈپریشن کی طرف لے کے جاتی ہے. یہ مانیے احساس ہوتا ہے کہ یہ اوور کم کیوں نہیں ہوگا. ان کو آپ کیا مشورہ دیں؟ میں گزشتہ 20-22 سال سے کام کر رہا ہوں ینگ لوگوں کے ساتھ بھی اور ہر طرح کی آرگنائزیشن کے ساتھ. ایک میری لرننگ ہے جو میں بار بار ینگ ڈسیبل پرسنس کو ایڈوائز کروں گا اور کرتا رہتا ہوں، کہ جب آپ کی زندگی میں کوئی مقصد ہو تو آپ کو اپنی پینس زیادہ بری نہیں لگتی. آپ ان کو اوور کم کرنے کے لیے ایفرٹ کرتے ہیں اور گھر سے نکل آتے ہیں، جیسے آپ ٹی وی شو روزانہ کرتے ہیں چاہے جتنا بھی درد ہو. بالکل. تو آپ کی زندگی میں ایک مقصد ہوگا تو آپ کو یہ ساری ایفرٹس، یہ ساری پین، تکلیفیں، یہ سب چیزیں پارٹ آف لائف لگیں گی، مرحلے لگیں گے. ہر مرحلے سے گزر کے آپ نے نیکسٹ اسٹیج پہ پہنچنا ہوتا ہے. ہمارے ینگ لوگوں کا پاکستان میں سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ دے ڈونٹ ہیو ڈریمس. ان کی زندگی میں کوئی آبجیکٹو نہیں ہے، جس وجہ سے وہ ڈسپوائنٹڈ نظر آتے ہیں. اور یہی سے مسئلہ پرسن ود ڈسیبلٹیز کے ساتھ بھی ہے کہ اف دے ہیو ڈریمس دے شوڈ چیز اٹ. یعنی خواب دیکھیں. ڈاکٹر عبدالسلام کی بات کہ خواب وہ نہیں ہوتے جو آپ سوتے میں دیکھتے ہیں، خواب وہ ہوتے ہیں جو آپ کو سونے نہیں دیتے. واہ واہ. تو اگر آپ کے کچھ خواب ہیں تو آپ ان کو چیز کرنے کے لیے ساری تکلیفوں کو خود اوور کم کریں گے. آپ کو پتہ ہے کہ میں نے صبح جب کہیں کام پہ جانا ہے یا کوئی کام کرنے جا رہا ہوں تو میری گاڑی کہاں ہے، اس کی چابی کہاں، اس میں پیٹرول ہے یا نہیں ہے، مجھے راستہ پتہ ہے یا نہیں. یہ ساری چیزیں آپ نے خود اکٹھی کر کے نکلنا ہے گھر سے، اور جب آپ نکلیں گے تو پھر منزل تک پہنچ ہی جائیں گے. اچھا، اسی کے ساتھ عاطف مجھے لگتا ہے کہ جس طرح ابھی ہماری جو سلسلہ ہے آپ سے بات کا، اس میں ایک چیز کا پہلو آپ یقیناً اس میں ہمیں بتائیے گا کہ ہم جب بات کرتے ہیں پیرنٹس کی اور سوسائٹی کی، کہ گھر والے اور جو سوسائٹی ہے وہ آپ کو موٹیویٹ کریں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جس طرح ابھی آپ نے ایک ایگزامپل دی تھی جاپان کی کہ ڈفرینٹلی ایبل لوگ جو ہیں انہوں نے اپنے لیے اسٹینڈ لیا کہ اس کو ایکول اس ٹرین کی پٹری کو رکھ دیں. اپنے رائٹس کی اویئرنیس ہونا بہت ضروری ہے. ٹرین ٹریک یعنی کہ ایک طرف پرسن ود ڈسیبلٹیز کو خود اپنی ڈسیبلٹی ایکسیپٹ کرنی ہوگی. ہم ابھی پاکستان میں اس طرح کی باتیں نہیں کر رہے جیسی باہر ہو رہی ہیں. آج انٹرنیشنل ڈے پہ امریکہ میں جو کام ہو رہا ہے وہاں ڈسیبلٹی پرائڈ واک ہو رہی ہے آج نیو یارک میں کہ میں ڈسیبل ہوں اور مجھے دس از مائی لائف اسٹائل. ایگزیکٹلی مطلب میں اگر آپ مرسیڈیز یا ٹویوٹا یا ہونڈا پہ آ رہے ہیں تو میں اپنی ویل چیئر پہ آ رہا ہوں. مطلب یہ میرا لائف اسٹائل ہے، وہ آپ کا لائف اسٹائل ہے. یہ میری ضرورت ہے، وہ آپ کی ضرورت ہے. تو یو شوڈ پراؤڈ آف یور ڈسیبلٹی، نمبر 1. دوسرا ہے نان ڈسیبل کمیونٹی جو بظاہر کوئی ڈسیبلٹی نہیں ہے. دے شوڈ ایکسیپٹ اٹ ایز اے لائف اسٹائل. انہیں اس کو ایکسیپٹ کرنا ہوگا کہ دے آر پارٹ آف دا سوسائٹی. تو جب یہ ٹوئن ٹریک اپروچ اڈاپٹ کریں گے، پرسن ڈسیبلٹیز خود اپنی ڈسیبلٹی کو امبریس کریں اور نان ڈسیبل لوگ ڈسیبلٹی کو ایز اے لائف اسٹائل امبریس کریں تو دے کین اوپن اپ دی ڈورز. ایگزیکٹلی. اور یہاں پہ ہم بہت مشورہ لے رہے ہیں عاطف سے پرسنز ود ڈسیبلٹیز کے بارے میں کہ وہ کیسے موٹیویٹ ہوں. میں عاطف آپ کی اجازت سے جو ان کے رشتہ دار، بہن بھائی یا ایسے گھرانے جہاں پہ کوئی پرسن ود ڈسیبلٹی نہیں بھی ہے، میں ایک چھوٹی سی آج کے دن کے عالمی دن ہے معذور افراد کا، تو میں ایک ایکسرسائز سب کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. ایکسرسائز کہہ لیں یا ایک تجربہ کہہ لیں، ایکسپیریمنٹ. ہم پرسنز ود ڈسیبلٹیز کی بات کر رہے ہیں، معذور افراد کی بات کر رہے ہیں ساتھیوں، تو آئیے ان کو ایک خاص انداز میں آج ہم ٹریبیوٹ دیتے ہیں. اور ٹریبیوٹ آپ نے ایسے دینا ہے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں، آپ بینا ہیں الحمدللہ، لیکن آج آپ نے 60 سیکنڈز کے لیے اپنی آنکھیں بند کرنی ہے اور اپنا روٹین کا کوئی ایسا کام کرنے کی کوشش کرنی ہے جو آپ کی اپنی کمفرٹ میں یہ نہیں کہہ رہا آنکھیں بند کر کے سڑک پار کرنے کی کوشش کیجئے، نہیں. آپ اپنے کمرے سے
उठ के बाथरूम में जाइए और नलका खोल के साबुन के साथ हाथ धो के नलका बंद करके तौलिए से हाथ साफ करके वापस आके सोफे में बैठ जाइए। ये काम तो वो है ना जो आप रोज करते हैं, आपको मालूम है आपका कमरा, उसकी एनवायरनमेंट, आपका बाथरूम। आंखें बंद करके ये अमल करके देखिए, आपको एक पर्सन विद डिसेबिलिटी, एक नाबीना शख्स की जिंदगी की रियलिटी के 60 सेकंड तजुर्बा करने को मिलेंगे। और ये वो ट्रिब्यूट है जो आप उन्हें दे सकते हैं। बिल्कुल इसी तरह आप एज अ फैमिली, आपके अगले हम खाने की मेज पे बैठेंगे, हम गुफ्तगू करेंगे लेकिन हम बोलेंगे नहीं। आप 10 मिनट के लिए एज अ फैमिली खामोश रहें और कम्युनिकेट करने की कोशिश करें। दिस विल बी योर ट्रिब्यूट उन अफराद के लिए जो सुन या बोल नहीं सकते। मेरा ख्याल है इस तरह के हल्का सा एक्सपेरिमेंट करने से हम उनके उस चैलेंज को अप्रिशिएट भी करेंगे और आज के दिन की मुनासिबत से उनको एक तरह से अपना ट्रिब्यूट पेश करेंगे। बहुत खूबसूरत, ठीक एक्सरसाइज है, बहुत अच्छा है। बल्कि मैं इसमें थोड़ा सा ऐड करूंगा कि साइन लैंग्वेज सीखने की कोशिश करें। एग्जैक्टली। और एटलीस्ट तौसीफ की जिस तरह भी आपने एक एग्जांपल दी है और एक एक्सरसाइज के हवाले से बात की, आई थिंक इससे ये भी है कि हम एक्सेप्टेंस आ जाएगी कि ये कितना मुश्किल काम है। हम रोज कर रहे हैं लेकिन ये बहुत मुश्किल काम है। आतिफ, थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ आवरी का। आज के दिन की मुनासिबत से इतने अच्छे और एहसन अंदाज में आपने पुरलुत्फ गुफ्तगू की, हमें चीज़ें बताई, समझाई, एंड होपफुली कहीं ना कहीं किसी न किसी की ज़िंदगी को किसी भी हद तक तब्दील करने में हमारी छोटी सी काविश कबूल होगी। बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। रुबैका और तौसीफ को दीजिए इजाज़त, ज़िंदगी ने दी इजाज़त। फिर मिलेंगे राइजिंग पाकिस्तान के एक और एपिसोड में। रब रखा।